अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ मज़मून लिखने का तरीक़ा। ये कोई आम मज़मून नहीं है। वो मज़मून जो किसी रिसाला, किसी जरीदा, किसी अखबार में शाये होता है। हालांकि कई तरह के मज़मून हो सकते हैं, समाजी हो सकते हैं, सियासी हो सकते हैं, अदबी हो सकते हैं, बहुत तरह के मज़ामीन हो सकते हैं। चलिए हम वीडियो में जानते हैं। मज़मून लिखना एक फ़न है जो ख़यालात को मुनज़्ज़म और मौस्सिर अंदाज में पेश करने में मदद देता है। एक अच्छा मज़मून दिलचस्प, मालूमाती और मरबूत होना चाहिए। मज़मून लिखने के लिए दर्ज झैल निकात को मद्देनज़र रखना चाहिए। सबसे पहले क्या है? मौज़ू का इंतख़ाब। ऐसा मौज़ू चुनें जो आपकी दिलचस्पी और महारत के मुताबिक हो। अगर मज़मून का मौज़ू दिया गया है तो उस पर मुकम्मल गौर करें और इसकी मुख्तलिफ जिहतों को समझें। पहले ये देखना है आपको कि आप मज़मून किस पर लिख रहे हैं, कौन सा मौज़ू है। कोशिश करें कि आप ऐसे ही मौज़ू को चुनें जो मौज़ू आपके मिजाज के मुताबिक हो, यानी जिस मज़मून को लिखते वक्त आपका शौक़ भी पूरा हो रहा हो। तो ऐसे मौज़ू पर लिखना कुछ आसान होता है और दिलचस्प भी होता है। बहरहाल अगर कोई टॉपिक दिया गया है, कोई उन्वान आपको दिया गया है, तब आप क्या करेंगे? तो इसके लिए सबसे पहले खाका बनाएं, यानी आउटलाइन बनाएं। मज़मून को बेहतर और मुनज़्ज़म अंदाज में लिखने के लिए पहले उसका खाका तैयार करें। आमतौर पर मज़मून दर्ज झैल हिस्सों पर मुश्तमिल होता है। सबसे पहला हिस्सा क्या होता है? उसका तारुफ यानी इंट्रोडक्शन। उसके बाद होता है बॉडी यानी असल मवाद। उसके बाद पहला नुक्ता, दूसरा नुक्ता, तीसरा नुक्ता, ज़रूरत हो तो नुक्ते बढ़ाए जा सकते हैं। और आखिर में होता है नतीजा यानी कंक्लूज़न। ये 3 पॉइंट्स होते हैं, जिसमें दूसरा जो पॉइंट है वो बहुत अहम है, जिसमें पहला, दूसरा और तीसरा नुक्ता होता है। तारुफ के बारे में बात करें, यह मज़मून का पहला और सबसे अहम हिस्सा है जो क़ारी की तवज्जो हासिल करने के लिए लिखा जाता है। ये तारुफ जो होता है ना, ये वही होता है जिसको देखकर लोग मज़मून पढ़ने के लिए बेताब हो जाते हैं। अगर तारुफ ही अच्छा नहीं हुआ तो लोग आगे नहीं बढ़ते हैं। एक होता है उन्वान, उन्वान देखकर लोग मौज़ू की तरफ आते हैं, और दूसरा होता है तारुफ। चूँकि वो सबसे पहले वही नज़र जाती है, इसलिए तारुफ अगर बेहतरीन ढंग से हो तो पढ़ने वाला मतलब पूरा मज़मून पढ़ ही लेता है। मौज़ू का पस मंज़र उस तारुफ में देना ज़रूरी होता है। मज़मून के बुनियादी नुक्ता नज़र यानी मेन आइडिया का इशारा भी उसमें होना ज़रूरी है। तारुफ दिलचस्प, मुख्तसर और मौस्सिर होना चाहिए। मिसाल देख लें, तालीम किसी भी कौम की तरक्की की ज़ामिन होती है। एक बाशऊर और तरक्की याफ्ता मुआशरा तभी तश्कील पाता है जब उसमें इल्म की रोशनी आम हो। अब बात करते हैं मवाद की तरफ। असल मवाद क्या है, यानी जिसको बॉडी कहते हैं, यानी यही इसी के लिए हम तो मज़मून लिख रहे हैं। तारुफ क्या है? वो तो लोगों को अपनी तरफ खींचने का एक जरिया है। और नतीजा क्या है? ये तो इख्तिताम का है। असल क्या होता है? तो असल यही है। असल मवाद जो मैं आपके दरमियान बताने जा रहा हूँ, इसमें कई निकात होते हैं। ये मज़मून का सबसे तफसीली हिस्सा होता है जहाँ आप अपने ख्यालात, दलाइल और मिसालें पेश करते हैं। हर पैराग्राफ में एक मरकज़ी नुक्ता होता है। हर नुक्ता दलील, मिसाल या वजाहत के साथ पेश करना ज़रूरी है। ज़बान सादा, आम फहम और रवानी वाली होनी चाहिए। जैसे अगर मज़मून तालीम की अहमियत पर है तो उसमें दर्ज झैल निकात शामिल किए जा सकते हैं। तालीम से मुआशरे में शऊर पैदा होता है। तालीम तरक्की और खुशहाली का ज़रिया है। तालीम फ़र्द की अखलाक़ी और ज़हनी तरक्की में मदद देती है। तालीम के बग़ैर कौमें ज़वाल पज़ीर हो जाती हैं। हर नुक्ते की वजाहत मिसालों के साथ ज़रूर करें। और सबसे आखिर में है नतीजा। ये मज़मून का आखिरी हिस्सा होता है जहां आप अपने ख्यालात को समेट कर नतीजा अखज़ करते हैं।
مضمون کے اہم نکات کا خلاصہ دیں، اگر ممکن ہو تو کوئی مشورہ یا حل پیش کریں۔ اختتام پر ایسا جملہ ہو جو قاری کے ذہن پر اثر چھوڑے۔ مثال کے طور پر، مختصر یہ کہ تعلیم کسی بھی معاشرے کی ترقی کی بنیاد ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ملک میں تعلیم کو عام کریں تاکہ ہم ایک روشن مستقبل کی طرف بڑھ سکیں۔ اس کے بعد دیکھیے، یہ تو لکھنے میں کیا کیا شامل کرنا ہے وہ میں نے بتایا۔ اب اس میں زبان کیسی ہونی چاہیے، بیان کیا ہو اور کیا کیا ضرورتیں ہیں وہ اب دیکھیں۔ تو اس کے بعد سب سے پہلی چیز ہے زبان اور انداز۔ الفاظ کا انتخاب مناسب اور موضوع سے ہم آہنگ ہو، جملے مختصر، واضح اور سلیس ہوں، مضمون میں ربط اور تسلسل ہو تاکہ خیالات ایک دوسرے سے جڑے نظر آئیں۔ تسلسل کسی بھی مضمون کی جان ہے، کیونکہ تسلسل کے بغیر مضمون میں وہ دلکشی نہیں آ پائے گی۔ اس کے بعد کیا خیال رکھنا ہے؟ نظر ثانی، جس کو پروف ریڈنگ کہتے ہیں۔ مضمون مکمل کرنے کے بعد اسے دوبارہ پڑھیں اور دیکھیں کہیں گرامر یا املا کی غلطی تو نہیں، جملے واضح اور مؤثر ہیں، خیال میں ترتیب اور تسلسل ہے۔ مثال دیکھ لیں اس کی، محنت کی عظمت پر ایک مختصر مضمون اگر لکھا جائے تو تعارف کیا ہو سکتا ہے؟ محنت ہر کامیابی کی کنجی ہے، دنیا میں وہی قومیں ترقی کرتی ہیں جو محنت کو اپنا شعار بناتی ہیں۔ بغیر محنت کے کوئی بھی شخص یا قوم کامیاب نہیں ہو سکتی۔ اصل مواد کیا ہوگا؟ محنت انسان کو خود اعتمادی دیتی ہے اور اسے عزت و وقار کے ساتھ جینے کا سلیقہ سکھاتی ہے۔ محنتی افراد ہمیشہ کامیابی کے منازل طے کرتے ہیں، جبکہ کاہل اور سست لوگ زندگی میں پیچھے رہ جاتے ہیں۔ تاریخ گواہ ہے کہ تمام عظیم شخصیات نے اپنی محنت کے بلبوتے پر کامیابیاں حاصل کی۔ نتیجہ کیا ہے؟ ہمیں چاہیے کہ ہم بھی محنت کو اپنی زندگی کا اصول بنائیں۔ کامیابی کا کوئی شارٹ کٹ نہیں، صرف محنت اور لگن ہی ہمیں ترقی کی راہ پر گامزن کر سکتی ہے۔ اب سبھی کو ایک جگہ سمیٹ کر میں بتانے جا رہا ہوں، مضمون لکھتے وقت کن کن باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ موضوع کا انتخاب، خاکہ بنانا، سادہ اور مؤثر زبان، ربط اور تسلسل برقرار رکھنا، نظر ثانی کرنا۔ اگر ان اصولوں کو اپنایا جائے تو آپ بہترین مضمون لکھ سکتے ہیں۔ اور کچھ باتیں میری طرف سے بھی جان لیں کہ آپ خود اپنے ٹیچر بنیں۔ ایک بار جب آپ مضمون لکھ رہے ہوں اس وقت اپنے آپ کو ایک شاگرد کے طور پر سمجھیں، اور دوبارہ جب آپ اسے پروف ریڈنگ کے لیے دیکھیں، یعنی دوبارہ جب آپ اس کی پروف ریڈنگ کریں، اس کو سنوارنے کے لیے دیکھیں، تو اس وقت اپنے آپ کو استاد کے درجے پر رکھیں۔ آپ بھول جائیں مضمون کس نے لکھا، آپ اسے گہری نظر سے دیکھیں کہاں پر کیا ہونا چاہیے۔ اس کے بعد آپ جس چیز سے متفق نہیں ہیں وہاں آپ تبدیلی کرتے جائیں۔ ایک بار نہیں، آپ 2-3 بار اگر کہیں اس مضمون کو دیکھ لیں گے اور جو طریقہ ہے طریقے کے مطابق آپ کو وہ مضمون لگ گیا، پھر تو ہر طرح سے مضمون آپ کا صحیح ہے اور آپ اس مضمون کو کہیں بھی شائع ہونے کے لیے بھیج سکتے ہیں۔ یہ رہی بات، اور پھر میں آپ کو ایک ٹپس دے رہا ہوں کہ اگر آپ کچھ لکھتے ہیں تو آپ فیس بک پر یا پھر گوگل پر اپنا کوئی پیج ضرور بنائیں۔ گوگل پہ پیج نہیں ہوتا، بلاگ ہوتا ہے، فیس بک پر پیج بنائیں اور اس پر ہمیشہ آپ کچھ نہ کچھ پوسٹ کرتے رہیں جو بھی لکھتے ہیں۔ اس سے کیا ہوگا، بہت سارے لوگ ایسے بھی ہوں گے، وہ آئیں گے اور آپ میں خامیاں نکالیں گے۔ خامیاں نکالنا غلط نہیں ہے، آپ نے دیکھ لیا خامیاں جب آپ کی نظر میں آئی، آپ ایڈٹ کر کے اس کو صحیح کر سکتے ہیں۔ تو آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ جو کچھ لکھیں اس میں کوئی خامی نہ نکالے، اور کوئی خامی نکالتا ہے تو پھر آپ کو برا لگتا ہے، پھر یہ تو بری بات ہے۔ ہم کچھ لکھتے ہیں، سب کی پسند کے لائق نہیں ہو سکتا۔ یہ ویڈیو ہی پوسٹ کی جا رہی ہے، کیا سبھی لوگ اس کو پسند کریں گے؟ بالکل نہیں کریں گے۔ تو اگر یہ خیال رکھا جائے کہ ہم جو کچھ لکھ رہے ہیں وہ سب کو پسند آ جائے، پھر ہم وہیں کے وہیں رہ جائیں گے، پھر ہم آگے نہیں بڑھ پائیں گے۔
बहरहाल आप कोशिश करें, आप अच्छा लिख सकते हैं। आज के लिए इतना ही। अल्लाह पाक आप सभी लोगों को खुश रखे, आबाद रखे। अल्लाह हाफिज़।